सकते हैं इस टाइम मिनिस्टर साहब भी है कि वज़ीर हुकूमत आज़ाद चेक कर सकते हैं क्या ये बात है हाय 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 आने वाली वे बाबा साडी जिंद जान सन माशाअल्लाह आरफ वे राजा जी वे साडी जिंद जान ने बड़ी गल भाइयां दे बाई ते मामा दी वे शान ने आरफ वे राजा जी वे साडी जिंद जान ने आरफ वे राजा राजा शाह साहब की तरफ से 50,000 तैर महमूद को दिए जा रहे हैं। एक बार फिर इनके लिए तैर महमूद के लिए तालियां। जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करने हैं जितों सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो खैर खरीत नाल सो अपनी जी जिंदगी है इस तरीके नाल गुजारने पे हो। जैसा कि भैन भरा से पता है मैं सो दोस्त तुसना वीर तुसना भरा हसीब राजा तुम तक ही रहो अपना फैमिली यूट्यूब चैनल हसीब राजा ऑफिशियल। सब से पहले सारे भैन भरा इस नए जे व्लॉग वेलकम ही गया। जिन्हें भी भैन भरा जी अपना चैनल सबसक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी सबसक्राइब करी कि नाल ही घंटी ने बटन ने प्रेस करो ताकि आने वाली जिन्हें वीडियो नए थे नए व्लॉग तुसा तक आसानी पहुँची सकन। दिन इंतहाई खूबसूरत किस्म का भैन भरा अस इतने मौजूद हाँ रावलपिंडी जी रोड जानी है उसने बड़ी सैड कोठिया बंगले शंगले चेक करो। अस चलना आ गया सरखी ली सैड सरखी कियां चलना है उसकी भैन भरा की दसने असने बहुत ही प्यारे जो दोस्त थे चौधरी मोहम्मद रमज़ान साहब उन्होंने तया जान रज़ाई ले सी वफात बई गए से उधर जुलसा उधर फातिहा वगैरह लासा तैया दुआ करसा अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौसी अला अरफा मकाम अता फरमान। उन्होंने कब्र ने जो मज़ला वो भी आसान फरमान इन्होंने फैमिली की एला सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमान। इस टाइम अस जाई रहे थे सुबह सुबह उन्होंने घराली सैड सरखी की तरफ मैं कि व्लॉग इतों स्टार्ट करने बाकी उस तो बाद जी असने दिन ही रोटी असी भैन भरा की लाजमी तौर पर दसा। एक जगह अज बरसी वगैरह भी है वो भी नाल भैन भरा की लाजमी तौर पर दसा। इस टाइम अस चलने सरखी ली सैड अगर जी जी गल्लां बातां उस नालों नाल भैन भरा की लाजमी तौर पर दसने जी यली रोड है इसनी है डडियाल की तरफों अगे बाकी पिंडली सैड जानी है माशाल्लाह सोई तकी सकने कितनी खूबसूरत कितनी प्यारी रोड है। बाकी हूँ टाइम ज़ाया किए बगैर व्लॉग स्टार्ट करी किन्ने चलने अगे सफर की तरफ माशाल्लाह भैनों भराओ तकी सकते हैं पहाड़ी वाला जो नज़ारा है ना कितना ही प्यारा है। इस सैड जानवर वगैरह भी चलने पे अज मौसम भी इतना सोहना है ना। जी मैं यूट्यूब फैमिली जैसा कि उसकी दसिया गए से सरखी ली सैड उधर जिली का फातिहा वगैरह लिया सी काफ़ी टाइम उत्थे बैठे से तो हूँ वापस असा सफ़र जरा डडियाल की तरफ स्टार्ट हुई गया सा ये सैड सुन तकी सकने हो हूँ अस बिल्कुल जी संडल क्रॉस है उसने कोल ही पहुँची आए मैं कि ना भैन भरा की लाजमी तौर पर ये लिए अपडेट दी छोड़ा हूँ हूँ चलसा अस रट्टे ली सैड उत्थे एक है बरसी वगैरह बरसी कुछ नहीं है मास्टर राजा खान वली खान साहब मरहूम जड़े से उन्होंने अज बरसी है बरसी ने जरा सारा इंतजाम वगैरह जरा उन्होंने जो बेटे राजा शाहिद खान साहब वो इंग्लैंड थी आए हुए उन्हें असा की आखिया इन्वाइट वगैरह किया इस तकरीब अच्छा है उत्थे महफल वगैरह भी उसी रोहानी उसी है। उस तो बाद इन्होंने जरा नया भैन भरा डडियाल एक अलमी अदबी शख्सियत से माशाल्लाह अल्लाह ताला उन्होंने जन्नतुल फिरदौसी अला अरफा मकाम अता फरमान। उन्होंने कब्र ने जो मज़ला वो भी आसान फरमान सालों साल भैन भरा बरसी वगैरह होनी है काफ़ी अजीम शख्सियत अचनिया डडियाल जो वजीर MLA साहब है चौधरी अजहर सादक साहब वो भी उत्थे आसन। इस टाइम अस उधर की तरफ जाई रहे इस टाइम सो चेक करो ना रोड का नज़ारा कितना ही खूबसूरत है कितना ही प्यारा है माशाल्लाह वाह जी वाह क्या ही बात है। बाकी हूँ अस चले उधर डडियाल की तरफ रट्टा चलसा उधर जिली तक गल्लां बातां होनियां ने सर। इस टाइम अस भैन भरा तकी सकते संडल जरा क्रॉस इसी क्रॉस कर रहे हैं फिर अस अगर चलसा पार स्पिनर की बल्ली सैड तो जैसा कि अस इस टाइम पहुंची हैं रट्टा हाई स्कूल इधर अस तकी सकते सारा इंतजाम वगैरह वाह कोई देर थी बाद उन तकरीब वगैरह स्टार्ट होती है फिर चलसा अस अंदर ही सैड इस सैड शायद तको जी तो भैन भरा जैसा कि दसी रहे अस इस टाइम मास्टर खान वली खान साहब स्कूल जरा इतना आए हुए अस मिली गए असें बहुत ही प्यारे जो दोस्त हैं साजिद नियाजी साहब माशाल्लाह जी। मैं तो सब तो पहले तो सना जनाब चैनल है अल्लाह ताला इसकी मजीद तरक्की अता फरमाए आमीन आमीन दुगनी रात चुगनी आमीन आमीन जनाब इस चैनल पर मेहरबानी फरमाए जी जी ते यूके विच काफ़ी लोग तुसें पसंद कर रहे हैं माशाल्लाह ते अपने इलाके की प्रमोट करने बहुत बड़ी गल है ये गल है सुनिए मोहब्बत ही सुना प्यार अजी अल्लाह ताला इस्लामत रखा तो बाकी अज कोई सुनाओ ना कोई शेर हुई जना मैं अली खान साहब ने बारिश सुनाई छड़ाई थे तो मौका नहीं सी जी जी खाने वाली बाबा साडी जिंद तेरे जान सन भाइयां दे बाई ते मामा दी वे शान सन हाय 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 खाने वाली वे बाबा
ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਸਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਰਫ ਹੋਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀਵੇ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਨੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਬਾਈਆਂ ਦੇ ਬਾਈ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਵੇ ਸ਼ਾਨ ਨੇ ਆਰਫ ਹੋਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀਵੇ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਨੇ ਆਰਫ ਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀਵੇ ਝੋਲੀਆਂ ਨੇ ਵਰਦੇ ਮਾੜਿਆਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਵੇ ਖਿਦਮਤ ਕਰਦੇ ਆਰਫ ਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀਵੇ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਖਾਨ ਵਾਲੀ ਵੇ ਬਾਬਾ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਨੇ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਾਨ ਜੀ। ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਨੇ ਆਰਫ ਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀ ਕਠਾੜ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਖ ਸੱਚ ਦੀ ਵੇ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲ ਯਾਰੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਰਫ ਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀ ਬੜੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਨੇ ਆਰਫ ਵੇ ਰਾਜਾ ਜੀ ਵੇ ਸਾਡੀ ਜੀ माशाल्लाह जी बहनों परोसन तक उसी दिन जी आवाज़ है कितनी खूबसूरत है कितनी प्यारी है असा इस टाइम इतना आए उसे हाँ सोचा भाई साहब तक सकने हो MLA साहब भी माशाल्लाह आई गए तकी सकने हो इस टाइम रट्टा के मुकाम पर आई गए माशाल्लाह तकी सकने हो माशाल्लाह जी बहनों परोसन तकी सकने हो इस टाइम मिनिस्टर साहब भी आई गए वज़ीर हुकूमत आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर चेक कर सकते क्या ये बात है साइड अंदर किसी वजह मेहमान आए हुए मास्टर रफी साहब साइड अंदर सकने हो इस्तेमाल किया जाए चौधरी अदर साहब सलीम नूरी साहब एडवोकेट तशरीफ फरमाए उनको हम इल्म और तालीम के हवाले से बात कर लूँ तो बेहतर है कि आजकल पुराने वक्तों में तालीम के और तरबियत के रिसोर्सेज जो थे वो घर मदरसा और स्कूल हुआ करते थे। आज तकरीबन रिसोर्सेज ज़्यादा हो गए हैं, तालीम भी बहुत हो गई है। हमारे पास PhD लोगों की एक फौज है, लेकिन आपको महसूस हो रहा होगा कि हमारे यहाँ आज जो मुल्क के अंदर अफरा तफरी, बदतमीजी, बद इखलाकी, रिश्वत, करप्शन, चोरबाज़ारी, तो मैं KD साहब की बात को आगे लेके जाऊंगा कि आज हमें अगर कोई कमी है तो तरबियत की कमी है। ये हमारे उस्ताज़ा कराम ख़वातीन भी बैठी हैं, आप पे ये बात ज़्यादा फ़र्ज होती है कि मर्दों की निस्बत आप ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं, आप वालिदैन भी हैं, आप उस्ताद भी हैं, तो बच्चों को तालीम के साथ साथ तरबियत भी करें, उनको मेहनत सिखाएं। 10 साल अगर बच्चा यहाँ इस स्कूल में रहता है तो एक बच्चे की आप उसको लाइफ स्किल सिखाएं, ठीक है। कोई मुश्किल बात नहीं है, जिंदगी में जो रोजमर्रा चीजें इस्तेमाल होने वाली चीजें हैं वो सिखाएं। तालीम के अलावा उनको कम्युनिकेशन स्किल सिखाएं। लाइफ स्किल्स में जो है ना बहुत से स्किल है, 15-20 हैं, अगर उनमें 2-3 भी बंदा सीख जाए ना वो सारी जिंदगी कामयाब रहेगा, उसको कोई मसला नहीं होगा, बल्कि दूसरों के लिए वो प्रोडक्टिव होगा। आज देखो कि लोग सड़कों को ब्लॉक कर रहे हैं एहतजाज के तौर पर, आज तोड़ फोड़ कर रहे हैं, तो इसकी वजह क्या है? तोड़ फोड़ एहतजाज करें, कोई मना नहीं करता आपको। बेनज़ीर जब शहीद हुई तो एक बंदा मैंने देखा कि वो लोहे का राड लेकर एक गाड़ी के शीशे तोड़ रहा है और साथ नारा लगा रहा है कि जंग रहेगी, अमेरिका की बर्बादी तक जंग रहेगी। मुझे समझ नहीं आई कि नुकसान अपना कर रहा है और अमेरिका की बर्बादी तक जंग रहेगी, ये कौन सी अक्लमंदी है? तो इस तरह ये जो तालीम और तरबियत का फासला बहुत हो गया है, बल्कि तरबियत ना होने के बराबर है, ठीक है। तालीम के साथ तरबियत का होना बहुत ही जरूरी है। तो आज आप तालीम के साथ साथ बच्चों को मेहनत सिखाएं, बच्चों को दयानतदारी, सच्चाई, सच, हॉनेस्टी, अदब, एहतराम, दूसरी चीजें जो हम रोजमर्रा इस्तेमाल करते हैं, तो जब तालीम ना भी हो तो तरबियत कवर कर लेती है। आप जानते हैं कि
ایک بندہ کراچی کی سڑکوں پہ ناڑے پراندے بیچا کرتا تھا. اس کا نام عبدالستار عیدی تھا. تو اس کی ماں نے اس کی تربیت کی. آج اس کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ہے. تعلیم اس کے پاس نہیں تھی, صرف ماں کی تربیت تھی. تو اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ وہ تھامس ایلوا ایڈیسن تھا میرے خیال میں, جس نے ایک بلب بنا کر پوری دنیا کو روشن کر دیا, اور 12,000 اس کی انوینشن ہے. وہ اتنا نالائق تھا, اس کے پاس اسکول والوں نے اس کو اسکول سے خارج کر دیا کہ اس کو پڑھانے کے لیے ہمارے پاس ریسورس نہیں ہے. انتہائی نالائق ترین بندہ ہے. جتنی تعلیمی اخراجات اس کے ہوں گے وہ ڈائلیسس سینٹر جو ڈڈیال والے ہیں وہ افورڈ کریں گے. چودھری منظور صاحب انہوں نے اعلان کیا جی, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے اعزاز کی بات ہے. اگر ابھی بچہ پیچھے رہ جاتا ہے تو اس کی اپنی قسمت, یہ ہمارے ادارے کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. میں مسٹر محمد حفیظ خان صاحب صدر مرحوم ادارہ صاحب ان سے بھی گزارش کروں گا وہ منسٹر صاحب کے پاس چلے جائیں اور اپنا سرٹیفکیٹ حاصل کریں. راجہ شاہ صاحب کی طرف سے 50,000 طاہر محمود کو دیے جا رہے ہیں. ایک بار پھر ان کے لیے طاہر محمود کے لیے تالیاں. اور مختلف ڈڈیال کے لوگ ایسے کاموں میں تعلیم سے دور چلے گئے. جب بھی پورے آزاد کشمیر میں تحصیل ڈڈیال کے بارے میں بات ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ معاشی طور پہ بڑا مستحکم علاقہ ہے. یہاں کے لوگ کیونکہ زیادہ تر لوگوں کا تعلق یا ان کے گھر میں سے ان کے رشتہ داروں کا تعلق اوورسیز برطانیہ سے ہے. لیکن میں برملا یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ جو ترقی ہم نے تعلیمی لحاظ سے کرنی چاہیے تھی وہ ہم نہیں کر سکتے. اللہ کا شکر ہے کہ کچھ سالوں سے اب ہمارے بچے بھی بورڈ میں پوزیشنیں لے رہے ہیں, ہماری بچیاں بورڈ میں پوزیشنیں لے رہی ہیں. اسی رٹا کی یونین کونسل سے ایک ادارے کی بچی نے الحسن کی BA میں گولڈ میڈل حاصل کیا پچھلے سال. یہ ہمارا بھائی چھوٹا بیٹا آتا ہے, اس نے نہ صرف اپنے خاندان کا بلکہ پورے ہمارے علاقے کا نام روشن کیا. میں اپنی طرف سے اور سارے ڈڈیال کی طرف سے اسے بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کے سارے خاندان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے اساتذہ جنہوں نے محنت کی ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس کو اور ترقی دے. اور چوہی صاحب میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے ڈائلسس سینٹر نے جو اس کے مستقبل کے اخراجات کے بارے میں بات کی تعلیم افسر میں, اس کی طرح آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں نے یہاں ڈویژنل ڈائریکٹر صاحب نے بھی بات کی اور بھی AEO صاحبہ نے بھی بات کی. یہ پورا ٹیم ورک ہے, میں ان سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اساتذہ کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بڑی محنت سے یہ سارے کام کر رہے ہیں. ابھی ہمارا جو NTS ہوا جس میں تقریباً ہمارے پاس فگر تھی بچے اور بچیوں کی, تو ہماری 180 تقریباً 1-2 اوپر نیچے ہو سکتے ہیں بچیوں نے وہ ٹیسٹ پاس کیا. یہ بہت بڑی بات ہے. لیکن ہمارے پاس سیٹیں کیا موجود تھی 33. اب باقی بچیاں ویٹنگ میں چلی گئی ہیں. بچوں کی تقریباً 65 سے 70 سیٹیں تھی, پاس ہوئے 33. اب 100 ٹیچر تو تقریباً لگ گئے ہیں, لیکن جہاں تک حکومت کا کام تھا اسامیوں کو اشتہار دینا, ان کو ٹیسٹ میں بچوں کو شامل کرنا, جس طرح ڈویژنل ڈائریکٹر صاحب نے کہا کوشش کریں کہ ایک اور NTS کا ٹیسٹ ہو جائے. ڈویژنل ڈائریکٹر صاحب میں بات کروں گا وزیر تعلیم صاحب سے. دیوان صاحب ہمیشہ بڑے سپورٹیو رہے ہیں اس معاملے میں, لیکن اگر اس میں کوئی قانونی ہچنا ہوئی تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد آزاد کشمیر میں کم از کم NTS کا ایک اور امتحان جلد سے جلد ہوا جائے. سرکاری اسکولوں کے رزلٹس ٹیچروں کی کمی کے باوجود اگر 85 سے 90% کے درمیان ہیں تو میرا خیال ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے اساتذہ بہت محنت کر رہے ہیں.
اور ان کو مبارکباد بھی پیش کرنی چاہیے. یہاں ہم سیاسی طور پہ کہتے ہیں یہ پروگرام سیاسی نہیں ہے، لیکن ہم تقریباً بیچ میں کچھ سیاسی کر دیتے ہیں، لیکن ہمیں حکومت کے لحاظ سے بتانا پڑتا ہے. یہ بات نہیں ہے. اصل میں نے شاہ صاحب کو کہا تھا کیونکہ اتوار ہے، کوئی دو تین فنکشن اور ہیں تو آپ ٹائم بتا دیں، لیکن ان کی غلطی نہیں ہے. 11 بجے کا انہوں نے ٹائم دیا تھا، میں تو تیار تھا لیکن لوگ تھوڑے لیٹ آئے. کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسے تعلیمی پروگراموں کے لیے اگر اگلے پروگرام میں بھی کوئی آدھا گھنٹہ لیٹ ہو جائے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہاں بہت ساری باتیں ہوئی ہیں کیونکہ اسٹیج پہ اور اس پنڈال میں بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے نہ تعلیمی خدمات ہیں، سماجی خدمات بھی ہیں. یہاں اندرال ویلفیئر ہو گیا، ڈڈیال ڈائلسس سینٹر ہو گیا، چودھری خالق صاحب ہو گئے، اور ایسے لوگ ہیں. میں اگر نام لینا شروع کروں اس لحاظ سے ہمارا علاقہ بڑا خوش قسمت ہے. سماجی کاموں میں ہمارے لوگ بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور اس طرح کام کرنے کی توفیق عطا کرے. پچھلے دنوں میں ڈڈیال گیا، یہاں ذکر بھی ہوا، میرا خیال ہے برطانیہ میں واپس چلے گئے. چودھری جاوید صاحب نے وہاں ایک BHU سینٹر تھا، اس کو ماشاءاللہ بہترین رینوویٹ کیا ہے. اور وہاں میں شکریہ ادا کرتا ہوں، وزیر سید صاحب بھی آئے تھے تو انہوں نے BHU سے اس کو اپ گریڈ کیا. محدود وسائل ہوتے ہیں حکومتوں کے پاس، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. مجھ سے پہلے جو آئے گا، جو میرے بعد بھی آئیں گے، وہ نہ چاہیں کہ ان کے علاقوں میں ترقیوں کے کام نہ ہوں، اسکول نہ بنے، BHU نہ بنے، اسپتال نہ بنے. لیکن جب آپ اس سیٹ پہ بیٹھتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ بہت ہی محدود وسائل میں آپ نے بہت سارے کام کرنے ہوتے ہیں. اور ان کو شرائط تعلیم میں اضافہ کے لیے اقدامات کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، ہم نے جس نیت سے یہ غیر سیاسی تعلیمی سطح پر فنکشن کیا، اللہ تعالیٰ ہمارے التجا قبول فرما اور خطہ اندرال کا زیر تعلیم سے منور فرما. یا اللہ، ان بچیوں کو اور ہمت دے جنہوں نے ہمارے لمبے خطابات سنے. ہم نے ان کی سما خاشی کی، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی کا منت عطا فرما. آمین ثم آمین. یا اللہ، قبلہ اول کو آزادی فرما. یا اللہ، مقبوضہ کشمیر کو آزادی دے. آمین ثم آمین. صلی اللہ تعالیٰ.